बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। मेरे चैनल M5 के जो ऑडियंस हैं वो जितने भी हैं 3000 हैं, 4000 हैं, 5000 हैं। 3 साल में बस मैं इतने ही लोगों को मुतवज्जे कर पाई हूँ। उसकी वजह मैंने बहुत सोची कि मैंने कहाँ गलती की है, मेरी कम्युनिकेशन में कहाँ कोई ऐसा सिकम है कि मैं लोगों को मुतवज्जे नहीं कर पा रही। तो मैंने अपने कुछ ऐसे दोस्त अहबाब सोशल सर्कल के लोग, मैंने उनसे पूछा कि आप लोग क्यों देखते हैं मेरा चैनल और क्यों नहीं इस पर व्यूज़ आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा तुमने माशरे का हाल देखा है, तुम तो एड्रेस ही सोसाइटी को कर रही हो। ये सोसाइटी जो है इसको कहाँ लाके खड़ा कर दिया गया है हमारे मीडिया के ज़रिए, उनकी समातों को, उनकी बसारतों को, स्कैंडल्स, अफवाहें, झूठ, सियासतदानों की करप्शन, ब्यूरोक्रेसी की करप्शन और माशरे की दूसरी मुगल्लज़ात की तरफ मुतवज्जे कर दिया गया है। तो उसमें उनको मज़ा आता है। उनको अपने गमों को, अपनी मुसीबतों को भुलाने के लिए शायद यही काम रह गया है कि वो दूसरों की बुराइयां तो सुनने में उन्हें बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वो अपने अंदर झांक कर अब देखना नहीं चाहते कि उनसे कहाँ गलती हो रही है। वो भी तो इस माशरे का खुद ब खुद हिस्सा बनते जा रहे हैं। किसी ने उनको कान पकड़ के कोई तलवार सर पे खड़े होकर किसी ने तो नहीं कहा कि तुमने यही ग़िलाज़तें देखनी है जो सोशल मीडिया पर हो रही हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया अल्लाह जाने वो किस किस के पेरोल पर है और वो क्या दिखा रहा है। सिवाय एक चैनल को मैं कह सकती हूँ कि हम टीवी जो है उसने बहुत अच्छा वो काम, क्योंकि वो एंटरटेनमेंट चैनल ज़रूर है लेकिन उसको ड्रामा बहुत अच्छा कर रहा था। अब उनका ड्रामा कमर्शलाइजेशन की तरफ बढ़ चुका है और जितना अच्छा काम हम टीवी ने किया अब वो उसको उस सतह पर ला रहा है जिस पे बाकी चैनल्स के ड्रामे चल रहे हैं। वो जो पीटीवी ड्रामे का एक फ्लेवर, एक कलर हमें नज़र आता था शुरू में हम टीवी के ड्रामों में, वो आहिस्ता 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 एक ऐसे कमर्शलिज्म की तरफ बढ़ रहा है जो बाकी चैनल्स की तरह हो चुका है। तो मैं तो सुल्ताना सिद्दीकी साहिबा से यही कहूँगी, क्योंकि उनका एक हेरिटेज था, उनका एक एक्सपीरियंस था, वर्किंग एक्सपीरियंस था पीटीवी का, जो एक डोमेस्टिक मीडिया था, तो वो उसको लेकर चली। उसके बाद उनको पैसा कमाने की, असल में पैसा ऐसी चीज़ है कि उनकी बहू को, मोमना दुरैत को, और उनको खुद और उनके बेटे को, दुरैत को, दौलत कमाने की जो हवस है ना, ये एक दफ़ा जब इंसान के दिल और दिमाग में जगह बना ले तो वो सारी अपनी खूबियों, अपनी अच्छाइयों को भूल जाना चाहता है। वो चाहता है छोड़ो भाड़ में जाए, दौलत सब कुछ है, दौलत कमाओ, दुनिया कमाओ, दीन को और आखिरत को भूल जाओ। तो ये सब कुछ हो रहा है। तो आखिरी आस उम्मीद भी टेलीविज़न ड्रामे के हवाले से दम तोड़ती नज़र आ रही है लोगों को। और मैंने इस पे एक 2, 4, 6 लोग मेरे जानने वाले रिलेटिव्स जो बाकायदगी से मेरा चैनल देखते हैं, उन सब से पूछा। सबका एक ही ख्याल था कि हर आदमी पैसे के पीछे दौड़ रहा है। पैसे की इस दौड़ में हम अपनी वो इखलाकी और समाजी जिम्मेदारियां भी भूल गए हैं जो इब्लाग के हवाले से अल्लाह ताला ने ये हमें एक नेमत दी है। और जब वो कहता है ना कि फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अल्लमहुल बिलक़लम, अल्लमहुल बयान। अल्लमहुल बयान का क्या मतलब है? बयान का क्या मतलब है? कम्युनिकेशन, मीडिया। बिलखुसूस मैंने कहा ना, हमारी जो सोसाइटी है अनफॉर्चुनेटली वो इलिटरेसी रेट इतना बढ़ने की वजह से वो एक ऐसे एरा में चली गई है जहां वो देखना ही वही चाहते हैं और सुनना ही वही चाहते हैं जो उनके अंदर, जो उनकी तरबियत है, वो उस तरबियत के हवाले से अब चैनल्स को देख रहे हैं। तालीम उन्होंने हासिल की नहीं है और तरबियत माएँ करती हैं। माएँ खुद टीवी के सामने से अब नहीं हटती, तो अब वो क्या बच्चों की तरबियत करेंगी? बाप का काम तरबियत करना तो नहीं है, बाप का काम किफ़ालत करना है, माँ का काम तरबियत करना है। तो मैं इस नतीजे पर पहुंची हूं कि बच्चे खराब नहीं हुए हैं, माएँ खराब हो गई हैं। जिस मुआशरे की माँ खराब हो जाती है वहाँ
معاشرہ تباہی سے اخلاقی اور سماجی اور مذہبی جو مذہب سے دوری ہے اس کے حوالے سے وہ معاشرہ کبھی بھی اپنے اخلاقی اور سماجی جو روایات ہیں، جو گیون پیرامیٹرز ہیں، ان پر کھڑا نہیں رہ سکتا ہے۔ تو میں نے معاشرے کی برائیوں کے حوالے سے ایک سیگمنٹ شروع کیا تھا، چونکہ 1 سال تو میرا چینل، میں جیسے بتایا میری بہن کے انتقال کے بعد سے میں خود ایک ایسے ڈپریشن فیز میں چلی گئی کہ پھر میں نے بالکل پلٹ کر نہیں دیکھا کہ میں کیا کام کر رہی تھی، میں سب بھول گئی۔ مجھ سے 8 سال چھوٹی تھی، اس گھر کی رونق تھی، اور شادی شدہ ہونے کے باوجود اس کی زندگی کے جو 25 سال ہیں میرڈ لائف کے، اس نے کبھی اپنے میکے کو نہیں بھلایا۔ وہ میکے کی ایک ایک چیز کا خیال رکھتی تھی، خاص طور پر میرے لیے وہ اتنی اہم اس لیے تھی کہ اس نے میری ماں کی جگہ لے لی تھی۔ وہ میرا اتنا خیال کرتی تھی، مجھے لگتا تھا یہ مجھ سے 8 سال چھوٹی نہیں ہے، بلکہ یہ مجھ سے 8 سال بڑی ہے۔ آج اس کی برسی ہے، پچھلے سال اسی تاریخ کو وہ اس دنیا سے چلی گئی تھی۔ تو اس حوالے سے میں اس کو اور کیا ٹریبیوٹ پے کروں کہ اس کی تعلیم بھی زیادہ، انٹر کے بعد اس کی شادی ہو گئی تھی، اس نے گریجویشن بھی نہیں کیا تھا، لیکن آج میں دیکھتی ہوں مائیں گریجویٹ ہیں، ماسٹرز کیے ہوئے ہیں، جابز بھی کر رہی ہیں، ان میں کچھ ایسی بھی ہیں جو گھر بھی دیکھ رہی ہیں، بچے بھی دیکھ رہی ہیں، شوہر کا بھی ساتھ دے رہی ہیں۔ جو اکنامک سچویشن ہے اس ملک کی، اس میں میاں بیوی بیچارے دونوں مل کر گھر کی گاڑی کا پہیہ اس لیے کھینچ رہے ہیں کہ پھر بچوں کو کوالٹی ایجوکیشن بھی دینی ہے، اور کوالٹی ایجوکیشن، جسے کوالٹی ایجوکیشن کہا جاتا ہے، وہ اتنی مہنگی ہو چکی ہے۔ سرکاری اسکول تباہ ہو چکے ہیں، اس پر ہم الگ سے ایک پروگرام کریں گے۔ میں اس پر ایک سروے کرا رہی ہوں کہ جنہیں پیلا اسکول کہا جاتا تھا، یہ اسی پیلے گورنمنٹ اسکول کے بچے تھے جنہوں نے اس ملک کے لیے ایٹم بم تک بنوا دیا قدیر خان سے، جنہوں نے اتنا کام کیا۔ اس کے علاوہ یہ جب سے یہ انگریزی میڈیم کے نام سے یہ 2 بہنوں نے 2 اسکول کھولے اور انہوں نے بچوں کو تباہ کر دیا، میں نام لے کر کہتی ہوں، سٹی اور بیکن ہاؤس نے اس ملک کے بچوں کو ایک ایسا گھٹیا راستہ دکھایا چلنے کا کہ میں کہتی ہوں کہ گورنمنٹ نے بھی کبھی خبر نہیں لی پلٹ کر کہ جا کے ہمارے انسپیکٹریسز آف سکولز ہیں، ان کی ذمہ داری یہی ہے کہ صرف سرکاری اسکول نہیں بلکہ محکمہ تعلیم ان اسکولوں کی تعلیم اور ان کا جو ماحول ہے اسکولوں کا، چونکہ ایسے ایسے قصے ہیں ان اسکولوں کے، ان کے بچوں کے، کہ میں حیران رہ گئی تھی کہ یہ کیا ان کو پڑھایا جا رہا ہے اور ان کی گھر کی تربیت اتنی خراب کیسے ہو گئی۔ تو پتہ چلا کہ مائیں بھی جو ہیں کچھ وہ جنہوں نے انہی اسکولوں میں پڑھ کر اب ان کی شادیاں ہو گئی، تو جن کے 10-10 برس کے کم از کم بچے ہیں وہ تو تباہ ہو گئے مکمل طور پہ، چونکہ جب ماں کا جو ہے وہ تعلیمی نظام اور تربیت نظام سے رابطہ ہی منقطع ہو گیا ہے، تو بچوں کو کیسے تربیت دیں گی اور کیا تربیت دیں گی؟ وہ نظر آ رہی ہے ہمیں تربیت۔ تو آج تو صرف اتنا ہی کہنا تھا۔ اس کے بعد میں معاشرے کی کچھ کہانیاں میں نے 12 نمبر کے نام سے شروع کی تھیں، یعنی 2 نمبر عورتیں اور 10 نمبر مرد اس ملک میں کیا کیا گل کھلا رہے ہیں۔ 2 نمبر کسے کہا جاتا ہے؟ یعنی جو جعلی، دھوکے باز، پرفریب راستہ دکھانے والا، وہ 2 نمبر کہلاتا ہے۔ فراڈ، پیسے کے لیے کچھ بھی کر جاؤ، کسی بھی حد تک گر جاؤ، وہ سب جو معاشرے میں ہو رہا ہے۔ تو اس میں میرے پاس کچھ حقیقی کہانیاں ہیں۔ کہانیاں میں ان کو اب اس لیے نہیں کہوں گی کہ وہ حقیقتیں ہیں، ان میں جو لوگ میری نظر کے سامنے ہیں وہ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے ایک پہلی کہانی شروع کروں گی۔ اس کا نام میں نے رکھا ہے باجی یاسمین اللہ والی۔ اس معاملے کو جب آپ دیکھیں گے، اس حقیقت کو جب آپ سنیں گے اور دوسری بھی حقیقتیں سامنے آئیں گی، تو آپ کو لگے گا کہ یہ سب کچھ تو آپ کے اطراف میں ہوتا رہا، آپ نے اس پہ توجہ ہی نہیں دی۔ ملتے ہیں کل باجی یاسمین اللہ والی کے ساتھ، اور آپ کا بھی تعارف ان سے کراتے ہیں اور ان کا تعارف آپ سے کراتے ہیں۔ خدا حافظ۔